नाजरीन, आज के इस पुरफितन दौर में जहां आए रोज नया फितना देखने को मिलता है और पाकिस्तान जैसे मुल्क में आबादी का एक बड़ा हिस्सा पहले ही गुर्बत, बेरोजगारी और बुनियादी सहूलियात की कमी का शिकार है, जहां आम आवाम रोजमर्रा की जिंदगियों में कई परेशानियों से गुजर रही होती है, वहां किसी भी किस्म के फितने, बिदत या बेदीनी को फैलने का पूरा पूरा मौका मिल जाता है। सोने पे सुहागा ये कि सोशल मीडिया ने इन फितनों को हवा देने में बड़ी आसानी कर दी है। आज की वीडियो में हम ऐसे ही एक फितने के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसने लाखों मासूम लोगों को गुमराह किया। ये सिलसिला पूरे जोरों शोर से जारी था, यहाँ तक कि इसकी हकीकत खुलकर सामने आ गई। यकीनन आप सबने ARY के मशहूर जमाना प्रोग्राम सरेआम से मुतल्लिक सुन रखा होगा। इसी तरह इस प्रोग्राम के मेजबान सैयद इकरारुल हसन का नाम भी यकीनन किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। वो मुल्क भर के मारूफ और हर दिल अजीज एंकर पर्सन के तौर पर जाने जाते हैं, जो ना सिर्फ प्रोग्राम सरेआम के मुनफरद फॉर्मेट की वजह से मकबूल है, बल्कि हर साल रमजान में जारी रहने वाली महीने भर की लाइव ट्रांसमिशन भी इनकी मकबूलियत का बायस है। प्रोग्राम सरेआम में सैयद इकरारुल हसन और इनकी टीम अपने हर शो में ऐसे चेहरों को बेनकाब करती है जो माशरे में धोखाधड़ी और गुमराही फैलाने में मसरूफ होते हैं। इसी प्रोग्राम के जरिए उन्होंने कई ऐसे ज़मीर फरोशों के खिलाफ काम किया, उन्हें कानून के हवाले किया और इसी प्रोग्राम के तहत कई लोगों ने सरेआम की टीम से राब्ता करके मदद भी मांगी, जिसके बाद वो इन लोगों तक पहुंचे और उन्हें इस मुसीबत से निकाला। ऐसे कई केस हैं, कहीं अगवाशुदा बच्चे बाजियाब करवाए गए, कहीं जिस्म फरोश पकड़े गए, तो कहीं जाली डॉक्टर या हकीम पकड़े गए और इसी तरह कई जाली पीरों फकीरों के खिलाफ भी ऑपरेशन किए गए, जहां वो आम मासूम आवाम को बुरी तरह लूटने और बेवकूफ़ बनाने में मसरूफ थे। आज हम जिस वाक़े की बात करने जा रहे हैं, ये भी एक नामी ग्रामी पीर साहब हैं, जो कि सोशल मीडिया पर शुफ शुफ वाले बाबा जी के नाम से खासे मकबूल हैं। ये साहिब, जिनका नाम पीर हक खतीब ऑफ बिलावल शरीफ है, सिर्फ अपनी फूंक की ताकत से दुनिया की हर बीमारी और हर मसले का इलाज करने का दावा करते हैं। इकरारुल हसन और इनकी सरेआम की टीम ने हाल ही में इन पीर साहब की असल हकीकत दुनिया के सामने बेनकाब की है। लेकिन इससे पहले ये जानना जरूरी है कि सरेआम की टीम को इस पीर साहब के मुतालिक हकायक का इल्म कैसे हुआ और ये सारा सिलसिला कैसे शुरू हुआ। इस सिलसिले में एंकर इकरारुल हसन ने अपने YouTube चैनल पर एक वीडियो लगाई, जिसमें उन्होंने तफसील से बताया कि सारे मामले की असल हकीकत क्या है। उन्होंने बताया कि आज से तकरीबन 3 साल पहले इनकी रमज़ान ट्रांसमिशन में एक खातून और इनकी बेटी मदद मांगने के लिए आई। बताया गया कि बेटी को एक अजीब व गरीब बीमारी है, जिसमें वो जब रोती है तो इसकी आंखों से आंसुओं की बजाय खून निकलता है। इसके लिए प्रोग्राम में फंड रेजिंग की गई और डॉक्टरों की टीम से भी मशवरा किया गया, जिसमें पता चला कि ऐसी किसी बीमारी के बारे में पहले नहीं सुना गया। इसके लिए बहुत से टेस्ट करवाना होंगे या बाहर से इलाज होगा। इस खातून के साथ इकरारुल हसन और इनकी टीम का एक बहुत तवील सिलसिला चला, जिसका इख्तिताम रोंगटे खड़े कर देने वाला था। कई वाक़यात के बाद मालूम हुआ कि यह खातून फरार थी। इसने सोशल मीडिया पर एक मुहिम चलाई कि ARY और इकरारुल हसन इनके पैसे नहीं दे रहे। ऐसी हर वीडियो के बाद वो फिर लोगों से मदद की अपील कर देती, यानी कि इसने एक कारोबार बना लिया था और मदद के नाम पर करोड़ों रुपए खा चुकी थी। चुनाचे सरेआम की टीम ने बिलाखिर इसे बेनकाब करने का सोचा। जब इनसे पूछा गया कि जो लाखों रुपए इन्हें मदद के नाम पर मिले, इससे बच्ची का इलाज करवाया गया या नहीं, तो वहां उन्होंने पीर हक खतीब का नाम लिया कि इनसे इलाज करवाया है और अब इनकी बेटी ठीक हो गई है। नाजरीन, ये पहली मर्तबा था जब टीम सरेआम को इन पीर साहब की हकीकत का इल्म हुआ। एक मुनासिब इल्म और सोच रखने वाला और दीन इस्लाम से बुनियादी आगाही रखने वाला एक आम मुसलमान भी ये जानता होगा कि ऐसी दुनिया में कोई करामात किसी इंसान को अता नहीं हुई कि वो सिर्फ फूंक मारे और हर बीमारी का इलाज हो जाए। सोचने की बात है कि अगर किसी इंसान को अल्लाह ताला ने ये मौजज़ा अता करना होता तो सबसे पहले अपने महबूब नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता करता। बहसीयत मुसलमान हम सब जानते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये मौजज़े अता किए थे कि वो मुर्दों को जिंदा कर देते, कोड़ी के मर्ज का इलाज करते और मिट्टी से परिंदा बना लेते। लेकिन हम ये भी जानते हैं कि यकीनन मौजज़ों का दौर नबी आखिर-ओ-ज़मां के साथ ही ख़त्म हो चुका है। इसके बावजूद भी ज़िंदगी की मुश्किलों, मुसीबतों और परेशानियों की मारी आवाम अपना ईमान इस हद तक खो चुकी है कि वो ऐसे लोगों पर भी एतबार कर बैठती है, जिससे इनका कारोबार चलता रहता है जब तक कि वो बेनकाब न हो जाएं। पीर हक खतीब साहब का दावा था कि दुनिया जहां की कोई भी बीमारी हो, वो मरीज के माथे पर फूंक मारते हैं और वो उसी वक्त शिफायाब हो जाता है। सोशल मीडिया पर ऐसी कई वीडियोस वायरल की गई जहां कोई व्हीलचेयर पर बैठा शख्स पीर साहब की फूंक के करिश्मे से इसी वक्त उठकर चलना शुरू हो जाता और कहीं कोई नाबीना शख्स
فوراً ہی بینائی حاصل کر لیتا ہے۔ ٹیم سریعام نے ان پیر صاحب کی اصلیت لوگوں تک پہنچانے کے لیے ایک سے زیادہ سلسلہ وار پروگرام کیے، جن میں ان کے مختلف دعووں کو رد کیا گیا۔ اسی قسم کے ایک پروگرام میں اقرار الحسن نے لاہور کے انارکلی بازار میں عام عوام کے درمیان کھڑے ہو کر پیر حق خطیب کے اس دعوے کو چیلنج کیا، جس میں وہ کہتے ہیں کہ وہ لوگوں کی آنکھوں سے لوہے یا سونے کی چین نکلوا سکتے ہیں۔ اس پروگرام میں اس جعلی کرامات رکھنے والے پیر حق خطیب کے بارے میں حقائق سامنے لائے گئے کہ وہ نہ صرف لوگوں کے کروڑوں روپے کھا چکا ہے، بلکہ اس کے ہاتھوں لوگ اتنے بے وقوف بنتے رہے ہیں کہ وہ ان کی جعلی کرامات کو سچ مان کر ڈاکٹری علاج چھوڑ دیتے تھے، اور اسی طرح کئی لوگ اپنی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے۔ اس کے بعد اسی پروگرام کے ذریعے بتایا گیا کہ آنکھوں سے سونے کی چین یا موتی نکالنا ایک شعبدے بازی ہے اور کچھ بھی نہیں۔ کوئی بھی یہ کرتب تھوڑی سی پریکٹس کے بعد کر سکتا ہے، اور پیر صاحب یہ ساری کرامات کرائے کے اداکاروں سے کرواتے تھے۔ ناظرین، سید اقرار الحسن نے 5 سے 6 ویڈیوز انہی پیر صاحب کے اوپر مکمل ریسرچ کے ساتھ بنائی، جن میں وہ کئی ایسے لوگوں کو سامنے لائے جو ان پیر صاحب کے ہاتھوں بے وقوف بنے تھے اور ان کا ہزاروں لاکھوں کا نقصان ہو چکا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ سب سے اہم انکشاف یہ ہوا کہ یہ صاحب لوگوں کو ختم نبوت کے نام پر بھی بے وقوف بناتے رہے ہیں کہ ان کا مقصد تو اس عقیدے کی حفاظت کرنا ہے، جبکہ بقول اقرار الحسن ایک بھی آیت وہ پیر صاحب ٹھیک سے نہیں پڑھ پاتے، اور نہ ہی اپنے کسی بیان میں انہوں نے کبھی قرآن و سنت کا حوالہ دیا تھا۔ ان کے مرید پیر صاحب کے یوٹیوب چینل پر لگائی گئی اپنی ویڈیوز میں اپنے پیر صاحب کی تعریفوں کے پل باندھتے۔ وہاں ایک مرید نے یہاں تک کہہ دیا کہ دنیا بھر کے تمام علماء، مولوی اور پیر اور ان کے وظیفے ایک طرف، اور ہمارے پیر حق خطیب صاحب کی جوتی ایک طرف۔ استغفر اللہ، یعنی اس حد تک جہالت کا مظاہرہ کیا جاتا رہا۔ چنانچہ جہاں سید اقرار الحسن اور ان کی ٹیم پیر صاحب کو بے نقاب کرنے میں مصروف تھی، وہیں پر سوشل میڈیا کے ذریعے یہ ویڈیوز وائرل ہوتی گئی، جس سے یقیناً پیر صاحب کو اپنے کاروبار کی فکر لاحق ہو گئی۔ بدنامی سے بچنے اور اپنے مریدوں کے سامنے اپنا بھرم قائم رکھنے کے لیے پیر صاحب اور ان کے چیلوں نے سریعام کی ٹیم کے خلاف اپنی طرف سے ویڈیوز بنانا شروع کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ سریعام کی ٹیم اور سید اقرار الحسن دراصل ختم نبوت کے عقیدے کو نہیں مانتے، اور مزید بھی ایسے کئی بے بنیاد الزامات لگائے گئے، جس کے جواب میں ٹیم سریعام نے انہیں مناظرے کی دعوت دی اور کہا کہ وہ ان کے 4 سوالات کے جواب دے دیں تو انہیں حق پر مان لیا جائے گا، لیکن ان کا کوئی جواب نہیں دیا گیا، بلکہ اس کے بعد ایک واضح جنگ شروع کر دی گئی۔ پیر حق خطیب کے چیلوں کی طرف سے انہیں دھمکیاں ملنا شروع ہو گئیں، یہاں تک کہ اپنے بیانات میں بھی پیر صاحب واضح الفاظ میں اقرار الحسن کی ٹیم کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دینے لگے۔ لیکن ٹیم سریعام اور سید اقرار الحسن کی ہمت کو داد دینی چاہیے کہ وہ ان دھمکیوں کے باوجود بھی ان پیر صاحب کے آستانے پر پہنچ گئے، جہاں پہلے تو بظاہر انہیں ویلکم کیا گیا، پھر پیر صاحب نے اپنی جھوٹی کرامات بھی دوبارہ سے دکھائی، لیکن جیسے جیسے انہیں سخت سوالوں کا سامنا کرنا پڑا، وہ اور ان کے آدمی غصے میں آتے گئے۔ ان کے چیلوں نے باقاعدہ اقرار الحسن اور ان کی ٹیم پر حملہ کر دیا اور کئی گھنٹوں تک انہیں یرغمال بنائے رکھا، اور یہ سب کچھ سریعام کی ٹیم براہ راست نشر کرتی رہی۔ وہاں موجود عام عوام نے بھی ٹیم سریعام کا ساتھ دیا، اور ان کی ٹیم کے تمام لوگ پولیس کی مدد سے بالآخر وہاں سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس سارے جھگڑے، دھکم پیل اور تشدد کے بعد جو بات ٹیم سریعام کے لیے اطمینان کا باعث رہی، وہ یہ تھی کہ یہ لوگ اپنے مقصد میں پوری طرح کامیاب ہو گئے، اور اس جعلی شعبدے باز پیر حق خطیب کا اصل چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب ہو گیا۔ ناظرین، اب اس سے آگے کیا ہوگا، اور پولیس نے پیر حق خطیب کو حراست میں لینے کے بعد مقدمہ درج کیا کہ نہیں، اس بارے میں ابھی تک کوئی اطلاعات موصول نہیں ہوئی، لیکن ایک بہت بڑے فتنے کا آخر کار خاتمہ ہوا۔ آپ سب کی پیر حق خطیب کے بارے میں کیا رائے ہے، ہمیں کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مزید ایسے فتنوں سے بچائے اور ہمیں اپنے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمیں اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔